Prime Minister Modi, dear friend, and let me start with trade. Prime Minister, distinguished friend, we did it. We delivered the mother of all deals. आज इंडिया अपना 77वां यौम जमहूरिया मना रहा है और वहाँ पे EU के लीडर्स ऑलरेडी मौजूद हैं उस परेड के अंदर. आर दे गिविंग अ सिग्नल? इंडियन हुकूमत ने ऐसे में किया क्या है कि उन्होंने वॉशिंगटन को ये पैगाम दिया है कि अगर हम पे प्रेशर इसी तरीके से बढ़ाया गया. The respect for India across the political spectrum is very high, very very high. मतलब उनको एक बात है, भारत से पंगा मत लो. और मैं देख रहा था कि जो उर्सुला वॉन डर लेयन है, उन्होंने कहा है कि दुनिया की दो बड़ी डेमोक्रेसीज ने दुनिया का सबसे बड़ा सिक्योरिटी एंड डिफेंस पार्टनरशिप को लॉन्च किया. इंडिया चूंकि ट्रंप से मुतासर हुआ है तो मुतासरा सारे फ्रीक इकट्ठे हो जाए. Internally there is a unity in the US Congress and Senate कि भारत को अपने पास रखना है, क्योंकि भारत अगर चला गया तो अमेरिका डूब जाएगा. देखिए कि इतनी बड़ी मार्केट यानी इंडिया जो थर्ड लार्जेस्ट मार्केट ऑफ व्हीकल्स है, जो इस तरह की गाड़ियों की, वो उनके लिए खुल रही है और सिर्फ 40% टैरिफ के ऊपर. और इंडिया के साथ ये डील हो जाने का मकसद ये है कि एशिया की तीसरी बड़ी एक मईशत के साथ उनको बाकायदा तौर पे फ्री ट्रेड. उर्सुला वॉन डर लेयन भारत को यूज करिए लेवरेज, तो हमने उसका लेवल ऊपर बढ़ा दिया. एक्चुअली मोदी जी इज वेरी स्मार्ट. ये ट्रंप की अपनी, आप इन अ वे कह सकते हैं कि उनकी अपनी बेवकूफ़ी या अपनी जो उनकी हमाकतें हैं, ये बड़ी हद तक चीज़ें उनसे जुड़ी हुई हैं. तकरीबन 90 से लेके 96% तक टैरिफ खत्म हो गए हैं ऑफ ऑल द EU गुड्स व्हिच विल कम टू इंडिया. नमस्कार दोस्तों, रिपब्लिक डे के इस मौके पर भारत के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है. भारत और यूरोपीय संघ ने एक अहम फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को अंतिम रूप दे दिया है. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस डील को बेहद खास बताया और इसे मदर ऑफ ऑल डील्स कहा. यूरोपीय संघ में 27 देश शामिल हैं और ये दुनिया के सबसे बड़े व्यापारिक समूहों में से एक है. इस समझौते के बाद भारत और यूरोपीय संघ के बीच वस्तुओं का लेन देन और आसान हो जाएगा. इससे भारतीय कंपनियों, किसानों और फैक्ट्रियों को अपना माल यूरोप तक बेचने का मौका मिलेगा. साथ ही यूरोप से भी बेहतर उत्पाद भारत आएंगे. प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि यह डील भारत के ब्रिटेन और अन्य यूरोपीय देशों के साथ हुए व्यापार समझौतों को और मजबूत बनाएगी. इस बैठक में यूरोपीय संघ के बड़े नेता जैसे एंटोनियो कोस्टा और उर्सुला वॉन डेर लेयन भी शामिल थे. इसी टॉपिक पर चलिए आगे इस वीडियो को देखते हैं. चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना न भूलें. जय हिंद. हबीब साहब, हम देख रहे हैं कि अमेरिका जिस तरह से डील कर रहा है EU को और दूसरी तरफ इंडिया को, थ्रू टैरिफ्स और थ्रू प्रेशर्स, धमकियां, हर तरह का नैरेटिव यूज़ हो रहा है. दूसरी तरफ हम देखते हैं कि एक तरह से वो जो दोनों EU और इंडिया, उनमें ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं, उनके टाइज जो हैं वो स्ट्रेंथन होते जा रहे हैं. आपको लगता है कि एज अ काउंटर स्ट्रैटेजी हो रहा है? अब आज इंडिया अपना 77वां यौम जमहूरिया मना रहा है और वहाँ पे EU के लीडर्स ऑलरेडी मौजूद हैं उस परेड के अंदर. आर दे गिविंग अ सिग्नल? देखिए, जो तर्ज अमल आलमी सियासत में ट्रंप ने इस्तेमाल किया था, जो उन्होंने जो तर्ज अमल इख्तियार किया था, ये उसका मंतकी नतीजा है. बिल्कुल ये लॉजिकली यही होना था, क्योंकि जिस तरीके से उनके बार बार के मुतालबात, और मुतालबात भी ऐसे कि उनको कुछ समझ नहीं आ रहा था कि एक दिन जो मुतालबा कर रहे हैं अगले दिन इससे बड़ा तो नहीं हो जाएगा या पहले वाले मुतालबे पे कायम रहेंगे. आज टैरिफ लगा रहे हैं, कल टैरिफ नहीं लगाएंगे, हमला करेंगे, नहीं करेंगे. जब वो इतने हार्श मेयर्स का जिक्र बिल्कुल सहूलत के साथ करने लग गए और उसमें से कुछ उन्होंने इम्प्लीमेंट भी करना शुरू कर दिया. मिसाल के तौर पर उन्होंने कहा जी ग्रीनलैंड चाहिए मुझे, तो ग्रीनलैंड के ऊपर साथ अपना एक स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव भी लगा दिया कि जनाब वो ग्रीनलैंड को एक्वायर करने की कोशिश करेगा. और वो फिर खुद अमेरिकन एस्टैब्लिशमेंट के अंदर, यानी अमेरिका की जो डिप्लोमेटिक कॉर है, उसकी फॉरेन जो ऑफिस है, उस स्टेट डिपार्टमेंट से कहते हैं, अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट के अंदर जो सीनियर ब्यूरोक्रेट्स थे, जो सीनियर लोग थे, डिप्लोमेट्स थे, उन्हें भी ये पता नहीं चलता था कि अचानक ये हो क्या गया है. इसको कह रहे थे कि सेंट्रलाइज्ड फॉरेन पॉलिसी ऑफ ट्रंप. जब ये सारी चीज़ें हो रही थी तो इसका एक ही नतीजा निकलना था कि उनके खिलाफ कोई इत्तेहाद दुनिया में बनना शुरू हो जाता. जब वो नेटो से हाथ खींच रहे हैं तो ऑटोमेटिकली नेटो वाले क्या करेंगे कि वो अपनी हिफाजत के लिए मुश्तरका इक़दामात शुरू कर देंगे, जो यूरोप के लिए बुनियादी तौर पर नेटो जब बना था. तो
اس میں سے امریکہ نکل جائے گا تو ظاہر ہے اب اس میں یورپین انٹرسٹ کم ہونا شروع ہو جائے گا. پھر جو کچھ انہوں نے بھارت کے ساتھ کیا, خاص طور پر مودی جی کے ساتھ, جو اگرچہ انڈیا پاکستان کے درمیان انہوں نے جنگ رکوائی, یہ بہت بڑی بات تھی. انڈیا نے اس کو نہیں مانا, اس کی ویریس ریزنز ہو سکتی ہیں, لیکن جس طریقے سے انہوں نے ڈیمانڈ کرنی شروع کر دی ایکسپلینیشن کہ آپ تم کیوں نہیں مان رہے, تم کیوں نہیں مان رہے, اور پھر ان کے خلاف ایک مہم چلانا شروع کر دی انڈیا کے خلاف, تو اس کا بھی نتیجہ یہ نکلنا تھا کہ انڈیا چونکہ ٹرمپ سے متاثر ہوا ہے تو متاثرہ سارے فریق اکٹھے ہو جائیں. تو اب وہ جو ٹریڈ ڈیل انڈیا ای یو کے ساتھ کرنے جا رہا ہے اسے کہا جا رہا ہے کہ اٹس مدر آف دا ٹریڈ مدر آف آل ڈیلز. بالکل ٹھیک ہے. اب ایسی ڈیل کہ جس میں کاروں پہ, اب یورپ اپنی کاروں کے بارے میں بڑا سینسٹیو ہوتا ہے کہ اس کی کاریں وہاں سے ایکسپورٹ ہو سکے, چونکہ بہت عمدہ گاڑیاں بنتی ہیں, لگژری برانڈس ہیں. اور آپ ذرا دیکھیے کہ اتنی بڑی مارکیٹ, یعنی انڈیا جو تھرڈ لارجسٹ مارکیٹ آف ویکلز ہے جو اس طرح کی گاڑیوں کی, وہ ان کے لیے کھل رہی ہے اور صرف 40% ٹیرف کے اوپر. تو اٹس ہیوج اوپننگ ود دیم. اور اسی طرح امریکہ یورپ میں ایکسس اگر بھارت کو مل جاتی ہے تو وہ بھارت کے لیے بہت بڑی چیز ہو جائے گی. تو لہٰذا یہ جو معاملہ جس طریقے سے آگے بڑھ رہا ہے, یہ ٹرمپ کی اپنی, آپ ان اے وے کہہ سکتے ہیں کہ ان کی اپنی بے وقوفی یا اپنی جو ان کی حماقتیں ہیں, یہ بڑی حد تک چیزیں ان سے جڑی ہوئی ہیں کہ ان کے نتیجے میں امریکہ کے خلاف ایک وہ ان لوگوں یعنی ان ممالک پر مشتمل اتحاد بن رہا ہے جو دراصل امریکہ کے دستے نگر تھے. اور حبیب صاحب بہت ہی پرانے حامی, مطلب جن کے بارے میں ہم سوچ نہیں سکتے تھے. اگر آپ انڈیا اور امریکہ کا دیکھیں تو لارجسٹ ٹریڈنگ پارٹنر ہے امریکہ انڈیا کا. $212 بلین کی ان کی ویلیو ہے ٹریڈ کی. تو اس سے اگر آپ مطلب جو نظر آ رہا ہے کہ جو ٹرمپ کی جتنی بھی ٹیرفس کے حوالے سے اس کا طریقہ کار تھا, ٹیرف کی جو ڈپلومیسی اس نے چلانے کی کوشش کی تھی, وہ تو پھر فیل ہوتی بھی نظر آ رہی ہے. انڈیا نے کافی حد تک پریشر کو سسٹین بھی کیا اور آخرکار انڈیا نے اس کا جو ہے وہ ایک کاؤنٹر اسٹریٹجی بھی نکال لی. اب وہ یورپ کی طرف اس جو ایک گیپ ہونا تھا پیدا, وہ فل کر لے گا یورپ کے ساتھ. ٹریڈ گیپس بے شک فل نہ ہو, ٹھیک ہے نا. ابھی یہ جو معاملہ ہے یہ امیڈیٹلی ٹریڈ کی صورت میں نہیں دیکھا جا سکتا. ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک دم آپ ٹیرف لگائیں تو وہ سوچ ہے کہ ساری ٹیرف جو ہے وہ چیزیں بند ہو جائیں گی اور ٹیرف کھولے تو سب چیزیں چل پڑیں گی. ایسا نہیں ہوتا. ٹریڈ میں چیزوں کے ریئلائز ہونے تک, یعنی ٹریڈ میں پالیسی لیول پہ ڈیسیجن ہونے سے لے کر ٹرانزیکشن تک, یعنی جہاں پر ایک بائر اور ایک سیلر ہے, وہاں تک پہنچنے میں ٹائم لگتا ہے. دیکھیے یہ امیڈیٹ لاسز تو اس کی کوریج کے لیے پرابلم نہیں. یہ اب مسئلہ یہ بنتا جا رہا ہے کہ کیا امریکہ آفٹر ٹرمپ, اب تو بیونڈ ٹرمپ کی بات ہو رہی ہے نا, کہ ٹرمپ کے بعد کا امریکہ بھی کیا اسی طرح کا طرز عمل اختیار کرے گا, کیونکہ امریکہ نے پچھلے 80 سال میں تو اس طرح کا طرز عمل نہیں اختیار کیا. کیا اسی طرح کی طرز سیاست کرے گا؟ کیا یہ جو ڈپلومیٹک نارمز اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ نے, یہ جو ٹرمپزم ہے جو دنیا میں پیدا ہوا ہے, امریکہ نے اس کو پروموٹ کیا ہے, خود امریکہ کے اندر اس کے خلاف بہت ساری آوازیں اٹھ رہی ہیں, تو کہیں آئندہ امریکہ کا ہی کریکٹر تو نہیں بدل جائے گا؟ کیونکہ بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ جانے کے لیے تو نہیں آئے, یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ تیسری دفعہ آ جائیں گے. جس طرح کی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں